वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नज़र। आज हम आपको बता रहे हैं कि जनाब जो है ना 18 फौजियों की जो हलाकत है वो जनाब इसराइल ने खुद ही क्यों बताई है। उसने क्यों कहा कि हाँ उनके 18 फौजी जो है ना मारे जा चुके हैं। आखिर पहले तो ये अपनी फौजियों की हलाकत हो या उसका नुकसान हो वो छुपाता था, अब क्यों बता रहा है ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब हालात ख़राब हो गए, वज़ीर आज़म जो है ना इस्तीफ़ा देने पर मजबूर हो गए हैं। और जहाँ तक यानी कि ये हालात ख़राब हुए हैं, लग तो ऐसा रहा है कि वज़ीर आज़म ने इस्तीफ़ा आज दिया कि कल, अब या थोड़ी देर बाद, तो ये भी बताएंगे। लेकिन इसके साथ और हम आपको बताएंगे कि सीज फायर जो है ना वो आखिरी सांसें ले रहा है, बिल्कुल आखिरी हिचकोले ले रहे हैं, बिल्कुल उसकी सांसें जो है ना बंद होने जा रही है सीज फायर। ये अमेरिका और ईरान की हम बात कर रहे हैं। और इसके साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब जो जंग है वो और मुज़ाकरात ये दोनों साथ साथ, ऐसा कहा है जनाब ईरान ने, और ऐसा ईरान को आखिर क्यों कहना पड़ रहा है ये भी आपको बताएंगे। और इसके साथ हम आपको जो है ना पीटीआई के जो एक मतलब सेनेटर भी बन गए थे ना, अब तो मेरे ख्याल में नहीं है, तो उनके बारे में भी उनका एक इंटरव्यू आया है, उसके बारे में भी थोड़ा बताएंगे। लेकिन इन तमाम बातों को बताने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना जनाब, करना इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कॉमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब हालात जो है ना वो बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं और वज़ीर आज़म जो है ना इस्तीफ़ा देने पे जो मजबूर हो गया उसके बारे में बताते हैं कि जनाब ये क्या ये वाकई इस्तीफ़ा वज़ीर आज़म जो है ना इस्तीफ़ा दे रहे हैं या कि कोई सियासी दबाव है या फिर ये सिर्फ सोशल मीडिया की फुलझड़ियाँ हैं। तो असल में हुआ ये है कि बरतानिया में जनाब ये जो हाल ही में कुछ फैसले हुए हैं इसकी वजह से खासी गर्मा गर्मी पाई जाती है, और इसकी वजह से जो है ना वज़ीर आज़म जो बरतानिया के वज़ीर आज़म है कियर स्टारमर, वो जनाब उनको इस्तीफे के बारे में कहा जा रहा है। पार्टी के काफ़ी सीनियर जो ओहदेदार हैं वो भी उन्होंने भी मुतालबा किया कि जो है ना आप इस्तीफ़ा दे दें। इसके अलावा जो वज़ीर दाखिला हैं शबाना साहिबा, उन्होंने भी कहा है कि जो है ना इस्तीफ़ा दें वज़ीर आज़म। इसके अलावा भी काफ़ी मतलब लोग हैं, यानी कि समझ लें कि सारे ही हाँ कह रहे हैं कि जनाब आप इस्तीफ़ा दें और कोई अगले को मौका दें। तो लेकिन जो लेबर पार्टी है उसने कहा है कि नहीं जनाब ये सिर्फ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, असल में हुआ कुछ भी नहीं है। अब भी जो हुकूमत है वो बिल्कुल तमाम चीज़ों पे हुकूमत का जो है कंट्रोल है। और दूसरा ये कि सियासी और हुकूमती जो है ना सतह पर इस किस्म का कोई अभी नहीं है। लेकिन आज जो है ना ऐसा सुनने में आ रहा है कि आज जो है ना एक पार्लियामेंट्री में इजलास होगा जो बरतानिया की है, तो वहाँ पे जो है ना ये फैसला होगा कि वज़ीर आज़म आया इस्तीफ़ा दे रहे हैं या नहीं दे रहे। तो ये कल के व्लॉग में हम बताएंगे कि क्या हुआ है मज़ीद। लेकिन अब आ जाते हैं हम कि जो है ना आपको पता है कि जो है ना वज़ीर हमारे जो ईरान बरादर इस्लामी मुल्क ईरान है जनाब, उनके जो सदर हैं मसूद पेज़ेश्कियान साहब, उन्होंने ना बड़ी ज़बरदस्त बात की है। उन्होंने कहा है कि देखिए हमारे पास 3 ही रास्ते हैं। अब वो 3 रास्ते कौन से हैं? उन्होंने कहा कि एक तो ये कि हम बिल्कुल बावकार तरीके से मुज़ाकरात में दाखिल हों और अपने जो है ना मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करें। दूसरा ये कि जनाब उन्होंने कहा जंग और अमन, हाँ जंग और अमन में मुज़ाकरात जो है ना वो जारी रखें जो हाल ही में है, यानी कि सीज़ फायर है और मुज़ाकरात हाँ हो रहे हैं नहीं हो रहे, तो ये ऐसे हालात को कहते हैं। तो तीसरी जो ऑप्शन है उन्होंने कहा कि जंग और मुज़ाकरात दोनों साथ साथ, यानी जंग भी हम करते रहेंगे लेकिन मुज़ाकरात से पीछे हम नहीं हटेंगे। और उन्होंने ये देखें कि तीनों ऑप्शन में यानी कि मुज़ाकरात के हामी हैं, उनका ऐसा ही कहना था कि जनाब हम जो है ना मुज़ाकरात करना चाहते हैं। अब जो आपको पता है कि जो वो 14 नुकात थे ना, हाँ उनका जवाब जो ईरान ने देना, तो जवाब ईरान ने पाकिस्तान के थ्रू भिजवा दिया। अब ट्रम्प साहब को मासूल हुआ, ट्रम्प साहब ने अपने सोशल ट्रूथ पे कह दिया कि जनाब मुझे ये बिल्कुल तजवीज़ काबिल कबूल नहीं है, ये बिल्कुल नामाकूल है और नहीं काबिल कबूल नहीं है। और ये कि आपको पता है कि ईरान भी कह चुका है कि ये जो अमेरिकी तजवीज़ हैं वो बिल्कुल नामाकूल हैं, और उन्होंने तो बहुत कुछ कह दिया है अमेरिका ने। और ट्रम्प साहब ने फिर कुछ अपने जो न्यूज़ एजेंसियाँ हैं कुछ सहाफ़ियों से भी बातें करते हुए उन्होंने कहा कि देखें जो बिल्कुल ये जो सीज़ फायर है ये इस वक्त सबसे कमज़ोर तरीन सतह पे है, और उन्होंने कहा कि यानी कि आखिरी सांसें ले रहा है ये सीज़ फायर। और उन्होंने कहा इसकी हालत बिल्कुल ऐसी है जैसे एक मरीज के अजीज को जो है ना डॉक्टर बोले कि जनाब इसके बचने की जो पोजीशन है वो 1% है। तो बिल्कुल यही सिचुएशन है उन्होंने कहा। तो उन्होंने कहा कि जो ईरानी हैं वो जनाब अहमक हैं,
اور اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ میں جو ہے نا بالکل یعنی کہ تھک جاؤں گا، ایسا یعنی وہ جو کر رہے ہیں تو میں تھک جاؤں گا یا میں کسی دباؤ میں ہو جاؤں، ایسا نہیں ہوگا۔ تو ٹرمپ صاحب تھکیں گے تو نہیں، ہاں کون سا انہوں نے ریفل اٹھانی ہے، کون سا انہوں نے بلٹ پروف جیکٹ جو ہے نا وہ پہننی ہے، کون سا انہوں نے جہاز اڑانا ہے جو تھکیں گے، ہاں سارا دن بیٹھے رہتے ہیں تو ایم ہی، ہاں وہ کہاں تھکنے والے ہیں، وہ تو بڑا سوشل میڈیا ہی سارا چلاتے ہیں تو وہ تو نہیں تھکتے۔ تو جناب دیکھیں اس عمر میں بھی سوشل میڈیا کے دیوانے ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ یہ تو ہو نہیں سکتا۔ تو خیر لیکن ایران اور ٹرمپ جو ہے نا مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں آپ کو پتہ ہے کہ چین جو ہے نا وہ اب جا رہا ہے کہ چین میں دورہ کر رہے ہیں، جو کہ 13 سے 15 مئی کے دوران ہے، یہ سرکاری سطح پہ بھی کہا جا رہا ہے۔ اور جو ہے چین نے ایسا بھی کہا ہے کہ جو ہے نا ٹرمپ سے جو ہے نا وہ تجارت پہ اور ایران کی جو جنگ ہے یعنی ایران پہ ابنائے ہرمز پہ، اس پہ بات ہوگی۔ تو اب دیکھنا ہے کہ مزید کیا ہوگا، لیکن اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو مطلب اب جو یہ حالات ایسا پیدا ہو رہے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ ابنائے ہرمز جو ہے کھلنا اس کا بہت ہی ضروری ہے۔ پھر دوسری جو بڑی دھمکی ہے ایران کی وہ کیبل جو گزر رہی ہیں 7 عدد، ان کو بھی بند کرنے کے بارے میں کہا ہے۔ تو کب تک مطلب اس طرح سے میرا نہیں خیال کہ دنیا کی جو ہے نا تجارت وہ رک رہی ہے۔ اب فرانس ہو یا جرمنی نے بھی اشارہ دیا ہے کہ وہ بھی اپنے فرانس کا جو سب سے بڑا بحری بیڑا جو ہے نا وہ تقریباً بحیرہ عمان تک پہنچ گیا ہے، اور اس کے علاوہ برطانیہ اور دوسرے ملک آہستہ آہستہ جو ہے نا ٹرمپ کے ساتھ مل رہے ہیں کہ کہیں کسی طرح سے نہ یہ ابنائے ہرمز کو جو ہے نا یہ جو ان کا پروجیکٹ فریڈم تھا اس کے مطابق یعنی کہ اس جو گزرگاہ ہے اس کو کھلوایا جائے۔ تو اس وجہ سے میرے خیال میں جو ہے نا ہاں ایران کو تھوڑی مشکلات آ سکتی ہیں، اور ایران نے زیادہ کچھ نہیں مانگا۔ دیکھا جائے تو ایران کے مطالبات بھی بالکل درست ہیں کہ آپ دیکھیں 1 ماہ کے اندر اندر جو ہے یورینیم والا انہوں نے کہا کہ ہم دیں گے تو نہیں، لیکن جو امریکہ کہہ رہا ہے کہ نہیں وہ ہمیں دے دے، اور پھر ٹرمپ صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں جناب ہم نے مکمل طور پہ اسے دیکھا، جو بھی ایرانی ان کے قریب جائے گا اسے اڑا دیا جائے گا۔ اور پھر ساتھ میں یہ بھی کہ انہوں نے کہہ دیا کہ جناب ایرانیوں نے تو اقرار بھی کر لیا کہ ہمیں جو ہے نا وہ نکالنے کے لیے امریکی کی مدد کی ضرورت ہے، کہ وہ جو ہے نا ان کے پاس ایسی ٹیکنالوجی نہیں ہے۔ اور ویسے یہ تو ماننے والی بات ہے، ایران کے پاس ایسی ٹیکنالوجی نہیں ہے جو یورینیم کو اس ملبے کے نیچے سے مطلب ڈھونڈ سکے، یا پھر یہ تو ٹیکنالوجی میرے خیال میں امریکہ کے پاس ہے، روس کے پاس ہے اور چین کے پاس ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پہ مزید کیا آگے ہو سکتا ہے۔ دوسرا یہ کہ فریز کی ہوئی جو رقم ہے وہ تو ظاہر ہے ایران کی ہے، ایران کو ملنی چاہیے، تو پابندیاں بھی ختم ہونی چاہیے۔ لیکن اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو 18 فوجی ہیں جو مطلب اسرائیل ہے اس کا موقف یہ ہے، اسرائیل کہتا ہے کہ جناب نہیں اسپیشل فورس جو ہے نا امریکیوں کو، امریکیوں کی اسپیشل فورس جو ہے نا وہ یورینیم کو یہاں سے نکال کے لے جائے۔ اب دیکھیں اس نے یہ نہیں کہا کہ اسرائیلی فوجی جائیں گے بلکہ امریکی مرے، ہاں وہ اسرائیلی کیوں مرے جناب۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ یہ حزب اللہ نے جناب 18 فوجیوں کی ہلاکت کا دعویٰ کیا تھا، اور پھر اسرائیل کے اندر سے بھی اس بات کا اقرار ہونے لگا ہے کہ جناب 18 فوجی جو ہے نا اسرائیلی وہ مارے گئے ہیں۔ اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ اسرائیل تو چھپاتا ہے، نہ ہی بندوں کے زخمی ہونے کے بارے میں بتاتا ہے، نہ مرنے کے بارے میں بتاتا ہے، نہ ہی اپنے نقصانات کے بارے میں بتاتا ہے۔ اب کیوں بتانا شروع ہو گیا؟ تو اس کی وجہ یہ ہے جناب کہ آپ کو پتہ ہے کہ غزہ میں کتنے ظلم و ستم کیے ہیں اور کتنی جو ہے نا شہادتیں ہوئی ہیں، بچے بوڑھے بزرگ عورتیں سب جو ہے نا وہاں پہ کسی کو بھی نہیں چھوڑا، اور جو ہے نا لبنان میں بھی یہی کچھ کر رہا ہے۔ تو پوری دنیا جو ہے ظاہری سی بات ہے اسرائیل کے خلاف ہو گیا ہے، اور ظاہر سی ہمدردی انہی کے ساتھ ہو گئی ہے۔ تو اسی وجہ سے اب جو ہے نا اسرائیل بتانا شروع ہو کہ ہم پہ بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے، اور وہ دنیا کی ہمدردی جو ہے نا اپنی طرف موڑنا چاہتا ہے۔ اسی لیے جناب مجھے لگتا ہے کہ وہ اس نے جو ہے نا یہ بتانا شروع کر دیا ہے۔ اور اب جو ہے نا مجھے لگتا ہے کہ اس کے علاوہ بھی کافی باتیں ہیں، جیسے کہ ہمارے جو ہے نا ایک بہادر جوان لیاقت نے جو کہ اٹک کا رہائشی تھا، اس نے جناب ایک دہشت گرد کو جو ہے نا آبادی میں جانے سے روکا، جس کی وجہ سے یعنی کہ وہ دہشت گرد بکھلاہٹ میں آ کر اس نے خود کو اڑا لیا اور وہ بھی شہید ہو گیا۔ ان کے آج نماز جنازہ تھی جس میں جو ہے نا حنیف عباسی جو وزیر ریلوے ہیں انہوں نے بھی شرکت کی۔ تو دیکھیں اس نے اپنی جان پہ کھیل کے اپنے بچوں کو یتیم کر کے کئی بچوں کو یتیمی سے بچا لیا ہے۔ اس بہادری کو میرے خیال میں سب کو سلام پیش کرنا چاہیے، اللہ اس کے درجات بہت زیادہ بلند کرے، آمین ثم آمین۔ یقیناً انہیں جنت کی ٹکٹ ملے گی۔ تو جناب مجھے دیجیے اجازت کل تک کے لیے، اور آپ کو میرا ولاگ کیسا لگا بتائیے گا ضرور کامنٹس کر کے۔ اللہ حافظ۔